अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। मछलियों को एक्वेरियम में रखना क्या गुनाह है? जो मछलियां खुले पानी में तैरती हैं, क्या इनको पकड़कर कांच के छोटे एक्वेरियम में रखना जायज़ है या गुनाह है? अब्दुल्ला साहब कराची से। जानवर पालना जायज़ है, मछलियां भी पाल सकते हैं आप, छोटे एक्वेरियम में भी रख सकते हैं। जानवर की आदत होती है, वो 2-4 दिन टेंशन के बाद उसी माहौल का आदी हो जाता है, उसकी टेंशन ख़त्म हो जाती है। लेकिन इतने छोटे बर्तन में जानवर को रखना कि वो बेचारा सही तरह से हिल ही ना सके और वो टेंशन महसूस करने लगे, तो ये फिर जानवर पर एक किस्म का जुल्म है। जैसे हवाओं में उड़ने वाले परिंदों को लोग इतने छोटे से पिंजरे में डाल देते हैं, वो बहुत ज़्यादा बाज़ दफ़ा तो वो सदमे से मर जाता है जानवर, तो उसको कम से कम इतने जो एक आसमानों की बुलंदियों में उड़ने वाला परिंदा, आप उसको इतनी जगह तो दें कि यहाँ से उड़ के वहाँ तो जा सके वो। तो यानी जानवर को ऐसी तकलीफ़ देना जिससे वो सदमे से मर जाए, ये बहरहाल नाजायज़ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह कतबल इहसाना अला कुल्ली कबिदिन ज़ी रतवा, कि अल्लाह ने हर ज़िंदा चीज़ पर एहसान का और उसके साथ अच्छे सलूक का हमें हुक्म दिया है। तो मछलियाँ एक्वेरियम में अगर आप डाल देते हैं ना, तो वो थोड़े दिन टेंशन में होती हैं, उसके बाद वो उसी की आदी हो जाती हैं और फिर वो उसी तरह से घूमना फिरना शुरू कर देती हैं, तो उसमें उनको वो तकलीफ़ होती नहीं है जो आप समझ रहे होते हैं। ज़ारा अली इंडिया से। हमारे अब्बा ने घर में बहुत सारी बिल्लियाँ पाल रखी हैं। हमें बिल्लियों से कोई मसला नहीं है, लेकिन बिल्लियों की वजह से घर में बहुत ज़्यादा नापाकी होती रहती है। हमारे अब्बा हमें छोड़ने को तैयार हैं, लेकिन बिल्लियों को छोड़ने को बिल्कुल तैयार नहीं। हमने बहुत बर्दाश्त किया, लेकिन ना तो बिल्लियाँ मानती हैं ना अब्बा मानते हैं। जब भी हम बिल्लियों को कहीं जंगल में छोड़ने का कहते हैं तो हमारे अब्बा हम पर चिल्लाना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि अगर बिल्लियों को जंगल में कुछ हो गया तो इसका गुनाह तुम लोगों पर होगा। बताइए, क्या वाकई हमें गुनाह होगा? हम एक बिल्ली को तो ठीक से पाल सकते हैं, मगर अब्बा ने बिल्लियों का पूरा ख़ानदान पाल रखा है। बताइए हम क्या करें? अब्बा को समझाएं मोहब्बत से, मेरा ये क्लिप भी सुना दें। हलाल जानवर पालने चाहिए, उससे मुर्गियाँ पालें, उससे अंडे मिलेंगे, दिल उसमें भी बहल जाता है। बाज़ लोग बिल्लियाँ पालते हैं, कुत्ते पालते हैं, कहते नहीं हमें कुत्तों से मुनासबत है और बिल्ली से मोहब्बत हो गई है। आप थोड़े दिन मुर्गियाँ पालें, उनसे भी मोहब्बत हो जाएगी। बकरियाँ पालें, उनसे भी मोहब्बत हो जाएगी। दूध मिलेगा उससे बेहतरीन, बकरी बच्चे देगी, बकरीद में ज़बह करें, वो बेच भी सकते हैं, कितना फ़ायदा है उसका। और ये जो हलाल जानवर है ना, इनके पेशाब और लीद और गोबर और मेंगनियों में बीमारियाँ भी नहीं हैं, तो इनमें वो बीमारियां नहीं है जो हराम जानवरों की गंदगी में बीमारी हैं। कुत्ते की गंदगी है या कुत्ते का तो थूक नापाक है, उसमें तो बहुत सख्त जरासीम होते हैं, और बिल्ली का जो है उसकी भी जो गंदगी वो निकालती है उसमें बीमारियां हैं। जबकि ये जो हलाल जानवर है ना, इनके गोबर में और इनकी पेशाब में बीमारियां नहीं हैं, वो जर्म्स नहीं है जो इंसान की सेहत के लिए नुकसान दें। ये नहीं कि आप घर में गोबर रखना शुरू कर दें, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ कि उसकी सफाई भी ज़रूरी है, लेकिन वो उससे वो गंदगी नहीं होती। फिर उससे आपको कितनी बरकतें मिलती हैं और एक सुकून मिलता है उनको देख के। तो इसलिए शरीयत ने हलाल जानवरों की तरगीब दी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, ला तसुब्बुद्दीक फ़इन्नहु युज़िनु लिस्सलाह, कि मुर्गे को बुरा मत कहो, वो अजान के लिए जगाता है। सहाबा कहते हैं मुर्गे की अजान से हमें पता चलता था कि तहज्जुद का टाइम हो गया है। तो ये प्यारे जानवर होते हैं, इनसे दिल बहलाएं आप। बिल्ली भी प्यारी सी होती है, बड़ी खूबसूरत सी होती है, लेकिन कोई तरगीब नहीं है उसकी। इसलिए बिल्लियों की कारोबार को भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद किया है। हम ये नहीं कह रहे कि हराम है, लेकिन बहरहाल हदीस में उसको नापसंद किया गया है। तो मैं तरगीब यही दूंगा अब्बा को कि बिल्ली के बजाय हलाल जानवर पालें आप। लेकिन अगर अब्बा की बात समझ में नहीं आ रही है तो देखें, आप पर अब्बा के इतने एहसानात हैं, अब्बा की खातिर औलाद को कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है। आजकल मसला औलाद के साथ ये है कि वो चाहती है कि बड़े हमारी मर्ज़ी से चलें, तो फिर ये बड़ापन तो ना हुआ ना। आपको चाहिए आप अब्बा की मर्ज़ी से चलें, तो अब्बा की चाहतों को अपनी चाहत पे तरजीह दें, अब्बा की ख्वाहिशात को अपनी ख्वाहिशात पे तरजीह दें। तो जब तक आप छोटे हैं आप अब्बा की मान के चलें, जब आप बड़े हो जाएंगे तो शादी करके अलग हो जाएं आप। बेटियों की तो वैसे ही शादी, मेरे ख्याल से सवाल भी किसी खातून ने पूछा है, हाँ ज़ारा, तो आपकी जब शादी हो जाएगी आप अपने घर की हो जाएंगी, वहाँ अपना पालना बिल्लियाँ। और बेटे जो हैं वो भी शादी कर लेंगे तो बहू को अलग रख लेना भाई।
بیوی کو اپنی الگ رکھ لینا. اب جب تک بچے ہیں تو ابا کے حساب سے چلیں, قربانی دینی چاہیے بڑوں کی خاطر, تو برداشت کرنا چاہیے بڑوں کو. تو ابا کو تو میں بھی سمجھا رہا ہوں, آپ بھی سمجھا دیں کہ ابا نہ پالیں بلیاں, پالنی ہیں تو ایک پال لیں, مرغیاں پال لیں, آپ بکریاں پال لیں. اتنے اچھے اچھے کیج آ رہے ہیں آج کل, نیٹ پہ آپ سرچ کریں مرغیوں کے اتنے زبردست کیج ہیں. پھر مرغیاں انڈوں پہ بیٹھتی ہیں, پھر اس سے دن چوزے نکلتے ہیں, ایسے پیارے پیارے چکس ہوتے ہیں, وہ ایسے اچھلتے کودتے, وہ منظر دیکھا کریں, دماغ کو بڑا سکون ملتا ہے. پھر دیسی انڈا کھانے کو ملے گا, ہاف بوائل انڈا پکا کے کھائیں. آج کل تو ڈاکٹر بھی کہہ رہے ہیں بھائی جو فارمی انڈا جو ہے نا اور دیسی میں بڑا فرق ہے. فارمی 5 انڈے اور دیسی 3 انڈے, اور دیسی انڈے میں جو غذائیت ہوتی ہے اس کی کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے. تو ان چیزوں میں مشغول ابا کو کر دیں آپ. تو بہرحال ہم ابا کو سمجھا ہی سکتے ہیں, آپ بھی سمجھا دیں. پھر بھی نہ مانیں تو پھر آپ ابا سے لڑیں نہیں, کوئی برداشت کریں ابا کی بات. آپ لوگوں نے شادیوں کے بعد اپنے اپنے گھروں میں چلے جانا ہے, پھر وہاں جا کے اپنی مرضی چلائیے گا. یہاں آپ ابا کو خوش رکھنے کی کوشش کریں. باقی جنگل میں بلی چھوڑ کر آئے تو انہیں نقصان ہو گیا تو گناہ کوئی نہیں ہوتا اس سے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بلی کو کہیں چھوڑ دیا تو کوئی کھا گیا تو کچھ نہیں ہوتا اس سے. انڈیا سے کسی نے پوچھا ہے بلی کو خریدنا بیچنا کیسا ہے. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کی اجرت کو بھی منع کیا ہے. تو اگرچہ جمہور کے نزدیک یہ حدیث کراہت تنزیہیہ پر معمول ہے. کراہت تنزیہیہ کا مطلب یہ کہ حلال ہے لیکن مکروہ ناپسندیدہ ہے. تو اس لیے بلی بیچنا خریدنا حرام تو نہیں ہے, لیکن بہرحال حدیث میں اس کو پسند نہیں کیا گیا. اور وہ جو حدیث ہے جس میں منع کیا ہے تو اس حدیث کو کراہت پر اس لیے معمول کیا ہے کہ بلی کا جھوٹا پاک ہے تو پاک جانوروں میں اس کا شمار ہوتا ہے. تو اس لیے جمہور فقہاء نے کہا ہے کہ یہ حدیث میں جو ممانعت آئی ہے یہ کراہت کے درجے میں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کو ناپسند کیا تو بہتر یہی ہے کہ اس کو چھوڑ دیں. بہرحال کوئی بلی خریدتا بیچتا ہے تو حرام نہیں کہا جائے گا, اس کو ناجائز نہیں کہا جائے گا. حلال جانوروں کی حوصلہ افزائی کی ہے شریعت نے. بھائی بکریاں پالیں, مرغیاں پالیں, اور جو جانور کا ہم گوشت کھاتے ہیں, انڈے کھاتے ہیں, دودھ پیتے ہیں, ان کو پروموٹ کریں, اس میں انسانیت کا فائدہ ہے. بلیوں میں کیا رکھا ہے؟ بلیوں میں آپ کہہ سکتے ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے, اور بڑی پل جاتی ہے, بڑی محبت دیتی ہے, تو بچے پالیں نا. بچوں کو نسل نے روک لی ہے. بچے تو بلی سے زیادہ پیارے ہوتے ہیں, اپنے چھوٹے بچے باتیں بھی کرتے ہیں. بلی تو میاؤں میاؤں کرتی ہے. میں بھی مانتا ہوں کہ بلی کے بچے بڑے پیارے ہوتے ہیں, بڑے اچھلتے کودتے ہیں, بڑا ایک خوبصورت سا ماحول لگتا ہے جہاں بلی اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہو. لیکن اپنے بچوں سے زیادہ پیاری نہیں ہوتی بلی. تو اپنے بچے پیدا کریں, ان کو زیادہ ٹائم دیں, اس سے زمین کو انسان ملیں گے جو زمین میں ترقی کا ذریعہ بنیں گے. بچے پیدا ہوتے ہیں, جس سوسائٹی میں زیادہ بچے ہوں وہاں جوانوں کی کثرت ہو جاتی ہے, کیونکہ بچوں کا بچپن بہت جلدی ختم ہو جاتا ہے. تو جوانوں کا جو ینگسٹر کا جو گروتھ ریشو وہ بڑھ جاتا ہے. کسی بھی کنٹری میں جب کمانے والے زیادہ ہوں گے, ہاتھ پاؤں زیادہ ہوں گے صحت مند, تو ظاہر ہے وہ ملک ترقی کرے گا. یہ لوگ کہتے ہیں نا پاکستان میں اتنی آبادی اس لیے غریب ہے. وہ بھائی آبادی زیادہ ہے تبھی جو تھوڑا بہت ہمیں مل رہا ہے کھا رہے ہیں ہم, تو اس آبادی کی وجہ سے لوگ باہر ملکوں سے کما کے بھیج رہے ہیں. اگر آبادی بھی کم ہوتی اور حکمران بھی یہی ہوتے, ہمارا تو بیڑا ہی غرق ہو چکا ہوتا اب تک. تو شکر کریں ایک آبادی ہے جس کی وجہ سے ہم بچے ہوئے ہیں. تو اس لیے بلی سے زیادہ بچوں کو فوکس کریں. زوجہ بابر خان, یہ ہمارے ملکوں میں جو حرام جانوروں پالنے کا رواج آیا ہے نا, یہ غیر مسلموں سے آیا ہے. غیر مسلموں میں بچے نہیں ہوتے, شادیاں بھی 50 سال کے جب بڈھے ہو جاتے ہیں تب جا کے کرتے ہیں, جب کسی کام کے رہتے ہی نہیں ہیں. تو پھر وفا بھی کرتے ہیں بیوی سے. تو ظاہر ہے 16 سال میں شادی, 18 سال میں شادی کرتے تو وفا کرتے تو مذہب ہی آتا, پتہ چلتا وفا کسے کہتے ہیں. 50 سال میں بڈھے ہو کے شادی کرتے ہیں, پھر شو مارتے ہیں کہ ہماری بس ایک ہی بیوی ہے, گرل فرینڈ نہیں ہوتی. تو اور پھر بچے دیکھ لو, ایک آدھ وہ بھی جا کے ایک آدھ ہی بچہ ہوتا ہے ان کے, تو ان کی زندگیوں کی تو رونقیں ختم ہو گئی ہیں. تو انہیں تو کتے بلی سے ہی دل بہلانا ہے. اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا, ہمیں جلد شادی کا حکم دیا, نسل بڑھانے کا حکم دیا, اور ان سے محبت کریں. بلیوں کی جگہ بچوں کو پالیں, جتنی محبت دیں گے کل ہی آپ کو بھی اتنی ہی محبت